बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। रफाकत शाह आपसे मुखातिब हूँ। अच्छा जी, जिस तरह आपने देखा कि दुनिया में इलेक्शन होते हैं, जो जितने भी इलेक्टेड लोग हैं उनको डिटेल किया जाता है। तो तरक्की याफ्ता मुमालिक की बात करूँ मैं, उनका तरीका बड़ा जबरदस्त किस्म का है। वहां पे वो चैनलों पे बैठ के टीवी पे लाइव मुनाजरे होते हैं, बात होती है, वो लोग उनको मैनिफेस्टो के ऊपर बात करते हैं। फिर जब वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं, पब्लिक वहां देख रही होती है कि आया ये बंदा हमारे लिए सूटेबल है या नहीं। तो ये जबरदस्त तरीका। लेकिन पाकिस्तान है, यूके तरक्की पजीर मुल्क है, हम लोग पता नहीं किस वक्त पहुंचेंगे, लेकिन ये इब्तिदा किसी ने तो करनी है ना। तो हमने प्रोग्राम ये बनाया कि हम जो इस्लामाबाद है, इसकी जो नजदीक यूसी जितने भी हैं, उनके जितने भी यूनियन कौंसिल के चेयरमैन हैं, जिन्होंने नुमाइंदगी करनी है अवाम की, उन लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू लेना है कि वो वोट उनको लोग क्यों देंगे, वो लोगों से वोट क्यों मांग रहे हैं। तो ये जिस जगह पे हम बैठे हैं, ये यूसी 83 शाह साहब ऐसे ही जी सर, यूसी 83 है जी, इस्लामाबाद का हल्का है। तो ये मेरे साथ बैठे हैं सैयद रफाकत शाह बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। अच्छा शाह साहब, सवाल ये है, मैं आपका वोटर हूं, वोट मैंने आपको देना है, लेकिन सवाल ये है कि मैं आपको वोट क्यों दूं? सबसे पहले तो मैं आपका और आपकी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारे ऑफिस में तशरीफ़ लाए, हमसे राय ले रहे हैं। वोट शाह साहब, आपको बखूबी इल्म है, आप इस इलाके से हैं, इस इलाके में आप बड़े टाइम से अरसा दराज से रह रहे हैं, रिहाइश पजीर हैं। सबसे बड़ा हमारा जो मसला है यहाँ पे, सबसे जो हमारी परेशानी है, वो G14 सेक्टर की है। फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी जो यहाँ पे ज़ालिमाना इक़दाम कर रही है, जहाँ पे ये जुल्म कर रही है, उसके सिलसिले में मेरी भी ये कोशिश है, मेरे ख़ानदान की, मेरे अहल इलाका की, जो लोग मेरे साथ कैंपेन में हैं, डोर टू डोर जा रहे हैं, मेरे साथ चल रहे हैं रैलीज़ में, जलसों में, मीटिंग्स में, तो हमारा एक ही मंशूर है, एक ही मकसद है कि हम जो है ना, ये G14 के जो हमारे हक हकूक़ है मुतासरीन के, चाहे वो प्लाट्स की शक्ल में हो, चाहे वो मौजूदा रेट हो, चाहे वो गूगल वाला मसला हो, चाहे ज्वाइंट नंबर का इशू हो, चाहे आगे हमें प्लाट पोजीशन के साथ देने हो, हमारा यही सबसे बड़ा मंशूर ये है। उसके अलावा हमारा जो मंशूर है, जो हमारी एग्जेम्प्टेड एरिया है, जैसे कि पिंड बराचा, ये 26 नंबर चुंगी, ये काइट टाउन, या इसके अलावा हमारा जो एग्जेम्प्टेड एरिया है, जो सेक्टर के अंदर उसके प्लान में नहीं है, वहाँ पे हमारा सबसे बड़ा मंशूर पानी का मसला है। पानी का मसला, डिस्पेंसरी और इसके अलावा दखाने का यहाँ पे वो कोई इतना अच्छा सेटअप नहीं है। सही। तो ये हमारे इंशाल्लाह मंशूर में है। इसके अलावा जो F13 है, जो एग्जेम्प्टेड एरिया है, ये तो प्रॉब्लम हो गया। जिस तरह के आप बता रहे हैं कि जिस यूसी में आप बैठे हैं, लोगों के लिए इस वक्त बड़ा प्रॉब्लम बन गया है। ठीक है जी, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि हाउसिंग फाउंडेशन जो कि एक इदारा बन गया है, अथॉरिटेबल इदारा बन गया है। अब लोग वो अपनी मन मर्जी करते हैं, एलीट क्लास के लिए उन्होंने फैसिलिटेशन करनी है। शाह साहब, आप एक चैन है, ये जो आप इलेक्शन लड़ रहे हैं, ये एक चैन एंड कमांड है। आप थ्रू प्रॉपर चैनल इक्तदार के ऐवानों की तरफ आपका सफर शुरू हो गया है, ऐसा ही है जी? बिल्कुल। और इंशाल्लाह आज आप यूनियन कौंसिल के चेयरमैन हैं, कल आप मेयर बनेंगे, फिर आप इलाके का जो मेंबर नेशनल असेंबली है उसका इलेक्शन लड़ेंगे। मेरा जानने का मकसद ये है, आप समझते क्या है कि अवाम का प्रॉब्लम क्या है, आम जनरल अवाम का, बतौर लीडर आप क्या समझते कि अवाम का प्रॉब्लम है क्या? आपको किस तरह का उनको एड्रेस करना है? देखिए, मैं फिलहाल यूसी का इलेक्शन लड़ रहा हूँ। जब बात के आएंगे अगला इलेक्शन, फिलहाल तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इसी में कामयाबी दे यूसी के लिए इंशाल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मैं इलेक्शन का लड़ रहा हूँ यूसी 83 से। जब ये हमारा एक काउंसलर, मैं आपको इन्फॉर्मेशन नॉलेज में इजाफा करना, एक काउंसलर हमारा डोक क्रेशिया से, क्रेशी बिलादरी से, हाशमी क्रेशी बिलादरी से बिला मुकाबला आ चुका है। जबकि हमारे मद्दे मुकाबल जो PTI की जो कैंडिडेट्स हैं, उनके पास पैनल भी नामुकम्मल है, 2 काउंसलर्स उनके कम है, जबकि दीगर जो उन्होंने अपना पैनल तश्कील दिया है, वो एक फैमिली से 3-3 बंदे, 2-2 बंदे उन्होंने जो है ना माइंड में है। इंशाल्लाह हम ये कोशिश करेंगे कि ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को। अच्छा शाह साहब, ये फैसला जो आ रहा है, मुतवक्का फैसला हाई कोर्ट का, सेक्टर का, सेक्टर G14 1 का, 1 2 का, दोनों का,
اچھا اس میں یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے کرائٹیریا ایک بڑا لیگل اسی بنایا ہے جو بڑا ان اتھینٹک قسم کی چیز ہے، جی پی ایس کے ذریعے انہوں نے سرچنگ کی ہے. اگر یہ فیصلہ آ جاتا ہے متاثرین کے خلاف، یہ تو قانون اپنی جگہ، کیونکہ میں تو اس چیز کے اوپر بات کرتا ہوں کہ انسان جو ہے وہ قانون کے لیے نہیں بنے، قانون انسانوں کے لیے بنا ہے. لیکن یہاں پہ الٹی گنگا ہے. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ فیصلہ آ جاتا ہے، لیکن زمینی حقائق تو یہ ہے کہ لوگ تو متاثر ہو رہے ہیں، لوگ تو بے گھر ہوں گے، اس کے لیے آپ کا کیا لائے عمل ہے؟ لائے عمل دیکھیں جی، آلریڈی ہم نے میرے نام سے ریٹ ہوئی ہے، 3-4 ریٹس اور ہماری ہیں. ہم نے پورے اسلام آباد کے اندر، جو اسلام آباد جب سے بننا شروع ہے اس وقت سے لے کر ابھی تک ہم نے ایوارڈ لگائے ہیں. ایک فرض کریں ایک لینڈ ایکوائر ہوئی ہے I-12 کا لے لیں یا G11 کا لے لیں، 39 سال پہلے لینڈ کا ایوارڈ ہوا تھا، ٹھیک ہے، اور 39 سال بعد جو ہے نا بلڈ اپ پراپرٹی کا ایوارڈ کیا گیا. ٹوٹلی مکان کاؤنٹ کیے گئے ہیں. یہ سی ڈی اے کرتا رہا ہے. سی ڈی اے دیکھیں ہاؤسنگ اتھارٹی سے، یہ اتھارٹی تو بھی بنی ہے، فاؤنڈیشن تھا پہلی یہ سب سے بڑی بدبختی ہماری یہ مد مقابل جو پارٹی ہے پی ٹی آئی، انہوں نے اس کو اتھارٹی دے کر ہمارے سروں کے اوپر اس کو سوار کر دیا ہے. لیکن کوئی اتنی چلے ہے پریشانی والی بات، لیکن اگر ہم اتفاق میں رہتے ہیں، اتحاد میں رہتے ہیں، پہلے اتحاد میں رہتے ہیں تو انشاءاللہ یہ جو ان کی جو ظالمانہ اقدام ہے اس پہ ہم انہیں کامیاب نہیں ہونے دیں گے. باقی رہی بات انشاءاللہ، اگر امید ہے ہمیں، اللہ پہ بھروسہ ہے، کیونکہ یہ سی ڈی اے ڈی ایچ اے انہوں نے یہ کبھی بھی یہ جی آئی ایس کا فارمولہ گوگل والا استعمال نہیں کیا. تو یہ ابھی چند دنوں کی یہ اتھارٹی بنی ہے، چند دن ہوئے ہیں، چند مہینے ہوئے ہیں. تو ان میں اگر یہ اتھارٹی بنی ہے تو یہ ظالمانہ اقدام انشاءاللہ. اچھا شاہ صاحب ایک سجیشن ہے، آپ الیکشن لڑ رہے ہیں مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے، ایسا ہی ہے جی، برسر اقتدار پارٹی ہے، تو سجیشن یہ ہے کہ ہمارے علاقے کے جو رہنما ہیں جو مکین خان صاحب سن رہے ہیں، محترم گو کہ اس وقت وہ الیکٹ نہیں ہے لیکن رہنما لیڈ تو کر رہے ہیں نا، اپنی جماعت کو لیڈ کر رہے ہیں اس علاقے میں، تو شاہ صاحب علاقے کی طرف سے کیوں نہ ان کو کہا جائے کہ وہ ان کو ریکویسٹ کریں کہ چونکہ یہ ایک قانونی پروسیس ہے، قانون کے مطابق انہوں نے اس کو اتھارٹی دے دی، اب یہی قانونی کابینہ جا کے اس کو کالعدم قرار دے، ایسی کوئی تجویز ہو؟ شاہ صاحب بات یہ ہے، یہ دیکھیں 2019 کے اندر یہ پی ٹی آئی کی حکومت نے، عمران خان صاحب نے نا ان کو اتھارٹی دی تھی، ان کے پاس بہت اکثریت تھی، میجورٹی ان کے پاس تھی، انہوں نے دی ہے. جبکہ ایک قانون بن جائے، آئین کے اندر اس اپروول ہو جائے، قانون ایک بن گیا، اپروول ہو گئی ہے، تو اس کو ختم کرنا بہت مشکل بات ہے. ایک سیکنڈ بات یہ ہے کہ پاور آرڈیننس جو بنا ہے اسلام آباد کو ایکسٹینڈ کرنے کا 1960 کا ایسا ہی ہے، اب اس میں ترمیم کر کے انہوں نے ایک ایکسٹرا اس کو پاور دیا کہ یہ آپ کر سکتے ہیں. ان کے عزائم کیا ہے، مینیفیسٹو ان کا جھوٹا ہے، وہ ہیں ہی جھوٹے، اس کو بات چھوڑے. سوال یہ ہے کہ اگر وہ 1960 کے قانون میں ترمیم کر سکتے ہیں تو یہاں اس کے اوپر مسئلہ یہ ہمیں جو ہے نا یہاں پہ اکثریت چاہیے قومی اسمبلی کے اندر. جب آپ کو پتا ہے یہ پی ڈی ایم کا اتحاد ہے، ٹھیک ہے، یہ ساتھیوں پہ کھڑی ہے حکومت ہماری، جو حقیقت بات ہے. تو جب اللہ کرے ہماری یہ آئندہ الیکشن میں 2/3 اکثریت آئے، ہم آلریڈی یہ جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا ہے، ہم نے آلریڈی اپنے پوائنٹ اس کو ریز کیا ہوا ہے، اللہ بہتر کرے گا. تو ناظرین محترم یہ تھی صورتحال، یہ ہے ہمارے رہنما. ہم آپ کو فورس نہیں کریں گے، رائے آپ کی ہے، سوچنا آپ نے ہے. پوائنٹ انہوں نے ہم نے جو ریز کیے ان کے سامنے جو بتایا، انہوں نے اس کا جواب دیا. اگر آپ ان کے جواب سے مطمئن ہیں تو ایز یو وش. تو یہ عام طور پہ مہذب دنیا میں یہ طریقہ کار یہی ہوتا تھا کہ عام طور پہ سارے لوگوں کو بٹھا کے آپس میں بات کی جاتی تھی. ہم نے ایک چیز اپنے طرف سے کرنے کی کوشش کی ہے، تو بجائے اس کے کہ ہم جلسوں میں وہ ہلا گلا یہ رولا ڈالنے کی کوشش، ہم نے آپ کا پوائنٹ آف ویو، یہ جو ہمارے رہنما ہے، آپ کی دوسرے لوگوں کا بھی آپ سنیں گے. ہم پارٹی نہیں ہیں، ہم صرف لوگوں تک ان صاحبان کا جتنے بھی ہے لیڈ کرنے والے، ان کا پوائنٹ آف ویو آپ تک پہنچا رہے ہیں. دونوں میں التماس یاد رکھنے کے التماس. پاکستان زندہ باد.